السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه अजमाइन। तो मैं आप सबका खैर मकदम करता हूँ। हम लेसन नंबर 19 आज शुरू करते हैं इंशाअल्लाह ताला, जिसमें हम आदद और मादूद के बारे में पढ़ेंगे, नंबर्स के बारे में पढ़ेंगे, आदद और मादूद। तो यहाँ पे 3 से 10 के नंबर्स के बारे में हम पढ़ेंगे, 3 से 10 वाले। और 3 से 10 में थोड़े कायदे आपको याद रखना है। पहला, जो अदद है यानी जो नंबर है वो पहले आएगा। वो पहले आएगा। पहले आएगा, किससे पहले आएगा? मादूद के। तो जैसे सलासतु कुतुबिन, सलासतु कुतुबिन, ये तो पहले आएगा। दूसरा ये याद रखना है कि जो नंबर्स है 3 से 10 का ही फायदा है कि वो ऑपोजिट जेंडर रहेगा। तो अगर गिनने की चीज जो है ऑपोजिट जेंडर, मादूद जिसको हम गिन रहे हैं वो मुदक्कर है, तो आप जो है मुअन्नस लाएंगे। मुदक्कर है तो मुअन्नस, मुअन्नस जैसे किताब है तो आप सलासतु कुतुबिन, सलासतु। तो मुदक्कर को मुअन्नस, मुअन्नस को मुदक्कर। और तीसरी चीज जो मादूद है जिसको हम गिन रहे हैं वो प्लूरल लाएंगे, वो प्लूरल लाएंगे। तो कुतुबिन बोलेंगे, सलासतु किताबिन नहीं बोलेंगे। और उसको मजरूर लाएंगे, क्योंकि वो मुदाफ मुदाफ इलैहि की शक्ल है। मजरूर लाएंगे तो सलासतु कुतुबुन नहीं बोलेंगे, सलासतु कुतुबन नहीं बोलेंगे। तो वैसे ही 3 4 चीजें हमको देखना है कि नंबर पहले लाएंगे, वो तो ऑब्वियसली पहले ही लाएंगे। फिर ऑपोजिट जेंडर होगा, मुदक्कर को मुअन्नस, मुअन्नस को मुदक्कर। फिर प्लूरल होगा, जो चीज गिन रहे हैं। जैसे रजुल गिनना है, आदमी, तो रिजाल इसका प्लूरल इस्तेमाल करेंगे, सलासतु रिजालिन। फिर मजरूर लाएंगे, मजरूर यानी जेर के साथ, सलासतु रिजालन, लुन नहीं करेंगे, सलासतु रिजालिन करेंगे। ये अगर आप समझ गए हैं इंशाल्लाह, इसी के लिए 2 लेसन आएंगे, ये लेसन और इसके बाद वाला लेसन इंशाअल्लाह ताला। अल मुदीरु कम तालिबन फी जदीदन फी फसलिका या शेख। और एक चीज क्या है, कम के बाद हमेशा सिंगुलर और मंसूब आएगा। सिंगुलर यानी वाहिद, और मंसूब यानी जबर वाले, है कि नहीं? तो इसको बोलते हैं तमीज, बोलते हैं हम सिंगुलर और मंसूब। सिंगुलर और मंसूब आना चाहिए हमेशा कम के बाद। तो हालांकि हालांकि तर्जुमा इसका प्लूरल करेंगे हम। कितने स्टूडेंट्स हैं, नए स्टूडेंट्स, कम तालिबन जदीदन, कितने नए स्टूडेंट्स हैं, तुल्लाब है, फी फसली का या शेख, आपकी क्लास में, ए शेख। तो शेख ने कहा अलमुदर्रिसु फीही अशरतु तुल्लाबिन जुदुदिन, उसमें है 10 नए स्टूडेंट्स। फीही अशरतु तुल्लाबिन जुदुदिन, 10 नए स्टूडेंट्स हैं। तो अशरा देखिए, तो किसको गिन रहे हैं हम? तुल्लाब। तुल्लाब लड़का है लड़की है? लड़के है, लड़के हैं, स्टूडेंट्स है ना। तो ये मुअन्नस आया देखिए, अशरतु मुअन्नस आया। क्यों आया? क्योंकि लड़कों को गिने, तो ऑपोजिट जेंडर लाएंगे, यानी मुदक्कर को मुअन्नस, मुअन्नस को मुदक्कर। फी ही उसमें है अशरतु तुल्लाबिन जुदुदिन, उसमें नए स्टूडेंट्स हैं। तुल्लाब जुदुदिन इसकी नात है। मिन अइना हुम, वो कहाँ से है? वो सब कहाँ से है? अकुल्लुहुम मिन बलदिन वाहिदिन, क्या सब के सब एक शहर से है? क्या सब के सब एक शहर से है? कुल्लुहुम मिन बलदिन वाहिद, कुल्लुहुम यानी सब के सब, कुल्लुहुम मिन बलदिन वाहिदिन, क्या सब के सब एक शहर से है? ला हुम मिन बिलादिन मुख्तलिफतिन, नहीं वो अलग अलग कंट्रीज में है, अलग अलग कंट्रीज से है। तो यहाँ पे ये बात याद रखना है, बिलाद जो है गैर अकल जमा है। तो हम पढ़े थे कि भाई जो गैर अकल जमा होती है उसको सिंगुलर, यानी सिंगुलर लाएंगे, जो भी नात लाएंगे थे, हिया लेसन नंबर 16 में हम पढ़े थे। तो यही यहाँ पे बता रहे हैं, हम मिन बिलादिन मुख्तलिफतिन, नहीं वो सब मुख्तलिफा, ये मुअन्नस लाए हैं। क्यों लाए हैं? क्योंकि ये बिलाद गैर अकल जमा है। तो गैर अकल जमा को आप क्या करेंगे? सिंगुलर फेमिनिन लाएंगे उसकी, आ, उसके वो क्या कहते हैं, उसके नात भी लाएंगे या जो भी लाएंगे,
منهم ثلاثة طلاب من فلبین، منهم ثلاثة طلاب من فلبین، اس میں سے 3 اسٹوڈنٹس فلپینس میں سے ہے، 3 اسٹوڈنٹس فلپین سے ہے، جو ثلاثة طلاب، ثلاثة طلاب، یہ دیکھیں مؤنث لائن ہے، کیوں؟ کیونکہ یہ مذکر ہے، مذکر ہے تو 3 اسٹوڈنٹس، وأربعة طلاب من اليابان، اور 4 اسٹوڈنٹس جاپان سے ہے، 4 اسٹوڈنٹس جاپان سے ہے، اور طالبان من الصین، اور 2 اسٹوڈنٹس، پچھلے لیسن میں ہم پڑھے تھے کہ جو نمبرز 1 اینڈ 2 ہے، 1 اینڈ 2 کو آپ کیا کریں گے، یعنی طالب واحد، منوط نات کی طرح آتے ہیں نمبرز 1 اینڈ 2، رائٹ؟ تو یہاں پہ بھی ویسے ہی طالب واحد، ویسے ہی طالبان اثنان، 2 اسٹوڈنٹس، پچھلے لیسن میں ہم ڈوئلز پڑھے تھے، 3 to 10 میں نمبر پہلے آئے گا، پہلے آئے گا، ویسے تو ڈوئل کے لیے آپ لانا ضروری نہیں ہے، طالبان ہی بولیں گے تو کافی ہے، لیکن یہاں پہ آپ وہ کریں گے طالبانی، واحد میں بعد میں لائیں گے، تو 3 to 10 میں نمبر پہلے لائیں گے طالبانی، لیکن یہ دیکھیے پہلے آیا نمبر، یہاں پہ آنی کر دیں گے بس، 2 اسٹوڈنٹس چائنا سے ہے، وہ طالب واحد، دیکھیے بعد میں آیا، تو یاد رکھیں نمبر 1 اینڈ 2 بعد میں آتے ہیں، ویسے اتنا نہیں لانے کی ضرورت نہیں ہے، آنی لگا دیں گے تو وہ کر دیں، 3 to 10 میں کہاں آتے ہیں؟ پہلے آتے ہیں، پہلے آتے ہیں، پہلے آتے ہیں، تو یہ یاد کرنے کی کوشش کی ہے، کیونکہ نمبرز کے قواعد ہمیشہ مشکل ہی ہوتے ہیں، من مالی سے، اور ایک اسٹوڈنٹ ملیشیا سے ہے، افی فصل کا طلاب من امریکہ، کیا آپ کی کلاس میں اسٹوڈنٹس ہیں امریکہ سے؟ طلاب من امریکہ، فصل کا طلاب، کیا آپ کی کلاس میں اسٹوڈنٹس ہیں امریکہ سے؟ نعم فیہ 7 طلاب من امریکہ، ہاں اس میں ہے 7 اسٹوڈنٹس، فیہ اور فیہا بھی پڑھے تھے ہم لوگ، فیہ اور فیہا، یعنی اس میں ہے 7 طلاب من امریکہ، یہاں 7 طلاب سے کیوں نہیں شروع کیے کہ 7 طلاب فیہ؟ اس میں ایک قاعدہ ہے کہ آپ جو ہے یعنی اگر مبتدا نکرہ ہے، انشاءاللہ بک 3 میں آئے گا، اگر مبتدا نکرہ ہے تو آپ اس کو شروعات میں نہیں لا سکتے، جیسے رجل فی البیت نہیں استعمال کر سکتے، رجل فی البیت نہیں استعمال کر سکتے، تو آپ کو کیا کرنا پڑے گا؟ فی البیت، فی البیت، فی البیت، فی البیت رجل، اس طرح سے سینٹنس لانا پڑے گا، فی البیت رجل، فی البیت رجل، گھر میں آدمی ہے، رجل فی البیت نہیں کر سکتے، نہیں کر سکتے، ویسے یہاں پہ بھی 7 طلاب نکرہ ہے، کیسے پتا چل رہا؟ مضاف الیہ کو دیکھیں گے تو اس کو پہلے لائیں گے، 7 طلاب فی ہی نہیں بول سکتے، تو مبتدا اگر نکرہ ہو تو اس سے شروعات نہیں کر سکتے آپ، اس کو بعد میں ہی لانا پڑے گا، اہم جدودن، کیا وہ نئے ہیں؟ لا ہم قدامہ، قدیم ان کی جمع قدامہ، کیا وہ نئے ہیں؟ نہیں وہ پرانے ہیں، کم طالباً فیہ من اوروبا، کتنے اسٹوڈنٹس ہیں اس میں یورپ سے، اوروبا یورپ، فیہ 5 طلاب من انگلترا، و8 طلاب من المانیا، و6 طلاب من فرانسا، و9 طلاب من ہولندا، پورے نمبرز ہیں اس میں 5 اسٹوڈنٹس ہیں انگلینڈ سے، و8 طلاب من المانیا، اور 8 اسٹوڈنٹس ہیں، 8 اسٹوڈنٹس، یہ 5 اسٹوڈنٹس جرمنی سے ہیں، اور 6 طلاب من فرانسا، اور 9 طلاب من ہالنڈا، اور 9 اسٹوڈنٹس ہیں ہالینڈ سے، 6 اسٹوڈنٹس فرانس سے ہے، شکراً یا شیخ، یہ پورے نمبرز ہیں، اور نمبرز میں غور کرتے جائیے کیونکہ مذکر ہے، یہ پورا لیسن میں صرف مذکر چیزوں کو گنیں گے، تو اس کو کیا بولتے ہیں؟ عدد، اور اس کو کیا بولتے ہیں؟ معدود، اس کو بولتے ہیں عدد، اس کو بولتے ہیں معدود، یہ بھی عدد، یہ معدود، عدد معدود، تو معدود جو ہے جس کو گنا جا رہا ہے وہ مؤنث مذکر ہے، تو نمبر مؤنث لائیں گے، تو کے ساتھ آئیں گے نمبرز، تو یہی بتا رہے ہیں، دیکھیں 3 طلاب، 7 طلاب، 4 سوری نیچے جانا ہے نا، 3 طلاب، 4 طلاب، 5 طلاب، 6، 3 اسٹوڈنٹس، 4 اسٹوڈنٹس، 5 اسٹوڈنٹس، دیکھیں زیر زیر زیر، کیونکہ مضاف مضاف الیہ بنتے ہیں 3 سے 10 میں، 6 طلاب 6 اسٹوڈنٹس، 7 طلاب 7 اسٹوڈنٹس، 8 طلاب 8 اسٹوڈنٹ، 9 طلاب 9 اسٹوڈنٹس، اور 10 طلاب 10 اسٹوڈنٹس،
10 स्टूडेंट। तो इसके मिसालें हैं यहाँ पे। इंदी खमसतु कुतुबिन व सलासतु अखलामिन, किताब की जमा कुतुब और ये अखलाम। इंदी खमसतु कुतुबिन, मेरे पास 5 किताबें हैं और 3 अखलाम पेन्स हैं, 3 पेन्स हैं। खालिदुन लहू सित्ततु अबनाइन, खालिद को 6, उसको है 6 बच्चे। लहू सित्ततु अबनाइन, उसको 6 लड़के हैं। कम अखन लकी या आमिना, तो कितने बहनें कितने भाई है आपको ए आमिना। ली अरबातु इख्वतिन, मेरे को है अरबातु इख्वतिन, यानी 4 भाई है मेरे को। कितने भाई है, 4 भाई हैं। फिल उसबुई सबअतु अय्यामिन, फिल उसबुई सबअतु अय्यामिन, हफ्ते में 7 दिन है। हफ्ते में 7 दिन है। फिल उसबुई सबअतु अय्यामिन, हफ्ते में 7 दिन है। फिल उसबुई सबअतु अय्यामिन। फिर है कम रियालन इंदका अलान या अम्मार, कितने रियाल है आपके पास ए अम्मार। इंदिल आना थमानियातु रियालातिन, देखिए रियाल की जमा रियालात है। आप सोचेंगे रियालात मुअन्नथ है। कभी भी मुज़क्कर हो या मुअन्नथ हो, आपको देखना चाहिए आपको देखना चाहिए क्या, कि सिंगुलर है ना उसमें देखना चाहिए, हम प्लूरल में नहीं देखना चाहिए, सिंगुलर में देखना चाहिए। सिंगुलर में देखना चाहिए, प्लूरल में नहीं देखना चाहिए। ठीक है। तो रियालुन सिंगुलर में मुज़क्कर है। हालांकि यहाँ पे फीमेल लग रहा है, आतुन आने से आपको लगेगा कि भाई फीमेल है, लेकिन आपको सिंगुलर में जाके देखना कि भाई रियालुन को गोलता आ रहा है नहीं आ रहा है। रियालुन को गोलता आ रहा है नहीं आ रहा है, तो उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं। फी हादल हय्यी तिस्अतु बुयूतिन जदीदतिन, इस घर में, हय मोहल्ले में नए 10 घर हैं। देखिए बुयूतिन जदीदतिन फिर से गैर अक़िल जमा आया है, तो आप जो है उसको क्या करेंगे, वो इस्तेमाल करेंगे सिंगुलर फेमिनिन। लिहाज़े सय्यारती अरबाअतु अबवाबिन, इस कार को 4 दरवाजे हैं। कितने दरवाजे हैं, 4 दरवाजे हैं। तो बाबिन की जगह अबवाब, तो फीमेल लाए हैं, फीमेल लाए। कम समनु हादल किताबी, इस किताब का कीमत क्या है। समनु कीमत है, और ये मुदाफ इलैहि है, और ये बदल है। हाँ, बदल है क्योंकि हम लोग पढ़े थे इस्मुल इशारा वगैरह के बाद अगर अलिफ लाम आता है तो वो बदल हो जाता है, यानी मतलब असल में तो होना था हादा को जेर आना था मुदाफ मुदाफ इलैहि में, लेकिन हादा मबनी है, इसको जेर नहीं आता। तो इसके बाद वाला अलिफ लाम वाला, इसको हुक्म लगा देंगे, जेर दे देंगे। तो बदल भी नात की तरह है, हर चीज में कॉपी करता है। फी हादल बैती, मतलब आप समझ लीजिए हादा था ही नहीं, तमनुल किताबी, तो वैसे जेर देते थे ना, वैसे हादा बीच में आ गया। हादा बीच में आ गया। कम थमनु हादल किताबी, इस किताब की कीमत क्या है। तमनुहु सबअतु रियालातिन व निस्फुन, उसकी कीमत है 7 रियाल और निस्फ यानी आधा। फी हादल फसल, इस क्लास में, वैसे देखिए हादा के बाद बदल आ रहा है, जेर आ रहा है, फी का इफेक्ट इस यहाँ तक पहुंच जा रहा है। अशरतु तुल्लाबिन खुदामा व अरबातु तुल्लाबिन जुदुदिन, खुदामा कदीम की जमा खुदामा, 10 नए पुराने स्टूडेंट्स हैं और 4 नए स्टूडेंट्स हैं। इस क्लास में 10 पुराने हैं और 4 नए। कम खमीसन इंदका या इब्राहिम, कितने खमीस हैं आपके पास ए इब्राहिम। इंदी थमानियतु कुमसानिन, मेरे पास 8 खमीसें हैं। थमानियतु कुमसानिन, 8 खमीसें हैं। 8 खमीसें हैं। थमानियतु कुमसानिन, खमीस की जमा खुमसानुन। इंदी रियालानी व खमसतु खुरूशिन, मेरे पास 2 रियाल हैं। रियालानी 2 रियाल है, और 5 खुरूश। खुरूश यानी पहले के ज़माने में इस्तेमाल करते थे, यानी एक खुरूश 1/10वां हिस्सा था रियाल का, यानी अगर 10 खुरूश होंगे तो आपके पास 1 रियाल बन जाएगा। जैसे अपने पास पैसे है ना, 100 पैसों का 1 रुपया बनता है, वैसे यहाँ पे 10 से 1 बनता था।
فی هذه الحافلة 10 ركاب، اس بس میں 10 پیسنجر ہیں. راکب کا مطلب پیسنجر یا سوار، مسافر جو سوار ہوتے ہیں، گھوڑے پہ سوار ہو سکتے ہیں بس میں یا کس میں بھی. 10 ركاب. ٹھیک ہے، ابھی ایکسرسائز کریں گے. کم کتاب عندک، تو بریکٹ میں جو ہے اس کے حساب سے جواب دیں گے. عندی ثلاثة کتب، میرے پاس 3 کتابیں ہیں. کم اخن لکا یا حامدو، اور ہم لوگ پڑھے تھے لکا جو ہے بھائی بہنوں کے لیے لکا استعمال کریں گے. عندہ کس کے لیے استعمال کریں گے؟ چیزوں کے لیے. کم اخن لکا یا حامدو، کتنے بھائی ہیں آپ کو اے حامد؟ تو آپ بولیں گے لی خمسۃ اخوتن. لی خمسۃ اخوتن، میرے پاس خمسہ اخوہ. ویسے ہی اخوہ میں بھی تو لی خمسۃ اخوتن. اخوا میں آپ گولتا دیکھیں گے تو آپ سمجھیں گے مؤنث ہے. نہیں ہے، کیونکہ سنگولر یعنی مذکر مؤنث کس میں جا کے دیکھیں گے؟ سنگولر میں جا کے دیکھیں گے، واحد میں دیکھیں گے یا جمع میں نہیں دیکھیں گے. گولتا آتا ہے مگر مؤنث نہیں بنتا. کم عمن لکی یا لیلا، کتنے چاچا ہیں آپ کو اے لیلا؟ تو لی مجھے کتنے چاچا ہیں؟ 4 ہے بولنا ہے. اربعۃ، اربعۃ عمن کی جمع اعمام، اعمام لی اربعۃ اعمام. دیکھیں نمبرز فیمیل آ رہے ہیں. کیوں آ رہے ہیں؟ کیونکہ سب چیز گننے والی میل ہے. اگلے لیسن میں ہم سب چیز گننے معدود جو ہے پورے فیمیل لائیں گے، تو نمبرز میل لائیں گے. کم ابن لک یا شیخ، کتنے بیٹے ہیں آپ کو اے شیخ؟ لی ستۃ ابناء، مجھے 6 لڑکے ہیں. کتنے؟ 6 لڑکے ہیں. کم سؤالا فی ھذا الدرس، کتنے سوال ہیں اس لیسن میں؟ فی ھذا الدرس، فی ھذا الدرس، اس لیسن میں 8 اسئلۃ، سوال کی جواب اسئلہ، سوال نہیں بولنا. فی ھذا الدرس 8 ثمانیۃ اسئلۃ. تو اوپر لکھتا ہوں جواب کے. اسئلۃ، اسئلۃ فی ھذا الدرس 8. یہ فا ہے، یہ فا. ٹھیک ہے. کم راکبن فی الحافلۃ، بس میں کتنے پیسنجرز ہیں؟ فی الحافلۃ 9 رکاب، 9 رکاب. کم ریالا فی جیبک، آپ کے جیب میں کتنے ریال ہیں؟ فی جیبی، میرے جیب میں کتنے ریال ہیں؟ 7 ہے. 7 7 ریالات. کم ثمن ھذا الکتاب، قیمت کیا ہے اس کتاب کی؟ 10 ریالات. کچھ بھی. ابھی آخری میں کیا ہے، اس کو 3 سے 10 گنیں گے. تو آپ کیا کریے، کوشش کریے 3 سے 10 گننے میں. جیسے ثلاثۃ کتب، اربعۃ کتب، خمسۃ کتب، 6 کتب، 8 کتب، اس طرح سے. پھر اقلام، 3 اقلام، تاجر، 4 تاج، تجار، تاجر نہیں تجار. 5 تجار، 6 تجار، 8 تجار، 9 تجار، 10 تجار. پھر رجل، 3 رجال، 4 طلاب، 5 ریالات. خروش، 8 خروش، کچھ بھی. اخن کا 9 اخوت، ابن کا 10 ابناء. اس طرح سے پورے گن سکتے ہیں 3 سے 10، 3 سے 10، 3 سے 10، 3 سے 10. تو آپ کو نمبرز یاد ہو جانا چاہیے. 3 4 5 6 7 8 9 10. ایک جگہ لکھ کر یاد کریے. انشاءاللہ آسان ہے، زیادہ کچھ سوچنا نہیں ہے. انشاءاللہ ثمن یعنی قیمت، ریال ریالات، حافلہ بس، السؤال اسئلہ، البلد بلاد، اوروبا یورپ، فرانسا فرانس، مختلفۃ بلد یعنی کنٹری، سوال سوال، حافلہ بس، مختلفہ الگ الگ، مختلفہ. نصف یعنی آدھا، الیوم یعنی آج، الیوم یعنی دن، ایام دن، کئی سارے دن. القش خروش، قش یعنی وہی 1/10 حصہ. راکبن پیسنجر، رکابن سواری. قدیم پرانا، خدامہ جمع ہے. جیم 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 یعنی جمع. الجیب جیب، جیوبن المانیہ جرمنی، ہالینڈ ہالینڈ، مالیزیا ملیشیا. تو یہ تھا، بہت ہی آسان ہے. انشاءاللہ اگر آپ کو ایک آئیڈیا آ جائے
लेसन नंबर 19 था वो। इंशाअल्लाह ताला जज़ाकल्लाहु खैरन। तो वैसे ही नंबर्स जो है थोड़े मुश्किल ही होते हैं, लेकिन आप प्रैक्टिस कर सकते हैं इंशाअल्लाह। और उसको आप बार बार लिखेंगे तभी प्रैक्टिस हो सकेगी। और इसको आप मश्क करिए, क्योंकि नंबर्स बुक टू में जब आप आएंगे, जब आप नंबर्स अब देखेंगे कि 11 से 19 के थोड़े, 11 से 99 के अलग कवायद हैं। तो नंबर्स डिवाइड होते हैं नंबर 1 और 2, फिर नंबर 3 से 10, नंबर 11 12, फिर 13 से 19, फिर 21 22 23, यानी 31 32 41 42, ये सारों का एक कायदा है। और 33 से 39, 43 49, ये सारों का एक कायदा, 99 तक। फिर नंबर 100 और 1000 का भी अलग कायदा है। ये सब बुक टू में आएंगे इंशाल्लाह ताला। नंबर्स मुश्किल ही हैं, होते हैं, लेकिन आप उसको पढ़ सकते हैं इंशाल्लाह, और आसानी के साथ समझ सकते हैं। जज़ाकल्लाहु खैरन, बारकल्लाहु फीकुम। मिलते हैं अगले लेसन में इंशाल्लाह, नेक्स्ट क्लास में। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।